चिंता नहीं करता, न क़यामत का, न आखिरत का, न जन्नत का, न जहन्नम से बचने का, न ईमान की सलामती का। मरने के बाद जो बात है सिर्फ मोमिन के लिए। दुनिया में चाहे 1000 तकलीफ रहे, मरने के बाद जन्नत मोमिन के लिए। चाहे दुनिया में अरबपति, खरबपति, महासंखपति कोई हो जाए काफिर, अगर वह मर गया हालत कुफ्र में, वहां उसके लिए एक घोट पानी तक नहीं है। वहां तो 1 दिन 2 दिन 4 दिन नहीं बल्कि बरस तक, खरबों साल, महासंखों साल वहां तो मौत को ही सदा कर दी जाएगी, सदा आग में जलते रहो। सिर्फ इसी पॉइंट पे बंदा गौर करे, वो कभी 2 रुपया के लिए हराम नहीं करेगा, वह 2 रुपया की खातिर वसूल नहीं खाएगा, वह 2 रुपये की खातिर झूठ नहीं बोलेगा, वह 2 रुपये की खातिर नमाज नहीं छोड़ेगा, क्योंकि ये आखिरत की बात ही दिमाग से निकल गई है। इसीलिए अब मकान बहुत बड़ी चीज है, गाड़ी खरीदना बहुत बड़ा कामयाब इंसान बन जाना, अच्छा खाना पीना ही जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद है। इस बात को गौर करके दुनिया में चाहे तेरे पांव टूट जाए, तेरे घर में आग लग जाए, चाहे तुम्हारे पतन में कैंसर हो जाए, चाहे तेरे सारे बेटे मर जाए, 100 साल ही जीना है, 100 साल के अंदर ही मर जाना है। और 100 साल 1 सेकंड है अल्लाह के नजदीक। तो 1 सेकंड और जहन्नम की जो 1 सेकंड की तकलीफ होगी, वो तकलीफ इतनी होगी कि वहां का एक दिन 50,000 साल के बराबर होगा, और वहां का 1 सेकंड दुनिया का कई हजार साल के बराबर होगा। ये बता दे, यहाँ तो हर तकलीफ का अंत है। मौत आई, बदन ठंडा हो गया, मौत आ गई, सारी तकलीफें खत्म। लेकिन मरने के बाद जिस दुनिया का आगाज है, वहां तो मौत ही नहीं है, वहां तो खाल गलेगी आग में, फिर फौरन नई खाल पैदा हो जाएगी। अगर वो गलेगी फौरन नई खाल, यही सिलसिला कुफ्फार और मुशरिकीन के साथ सदा होता रहेगा। और बदअमल मुसलमान को अगर 5 दिन भी जहन्नम में डाल दिया जाए, तो वहां का 5 दिन दुनिया का 1 करोड़ साल हो गया। तो क्या आप 1 सेकंड जब आग में जलने के काबिल नहीं है, तो 1 करोड़ साल तो जहन्नम की आग में जल पाएगा? अगर इस पॉइंट पे गौर करें, गौसे आजम के सिलसिले का एक शेख कहा था, एक कादरी बुजुर्ग, मेरे मुरीदों, मेरे बेटों, 50 किताबों के पढ़ने से बेहतर है कि मेरी 2 बात याद रख लेना। एक बात तो ये याद रखो कि कोई भी आराम जन्नत से बढ़कर नहीं है। चाहे दुनिया में सोने चांदी का घर बना लो, ये तो नामुमकिन है, कोई किसी के पास नहीं है। अगर बना भी लो अगर तुम सोने चांदी का मकान, तो भी ये मकान आरजी है, ये वक्ती है, ये टेम्पररी है। आज है ये मकान, कल ज़लज़ले में जमीन में धंस जाएगा। या मकान रहेगा, तुम नहीं रहोगे, तुम मर जाओगे और 2 गज जमीन कब्र के अंदर चले जाओगे। तो दुनिया की कोई चीज एक हालत पे रहने वाली नहीं है। जैसे जवानी एक हालत पे नहीं रहती, और आदमी की जिंदगी एक हालत पे नहीं रहती, गरीबी एक हालत पे नहीं रहती, अमीरी एक हालत पे नहीं रहती, इज्जत हमेशा एक जैसी नहीं रहती। न यहाँ की जिल्लत को ठहराव है, न इज्जत को ठहराव है, न यहाँ सेहत को ठहराव है, न बीमारी को ठहराव है। हमेशा बीमारी भी नहीं रहती, आज बीमारी है कल शफा मिल गई, आज तंदुरुस्ती है कल बंदा बीमार हो गया, आज मालदार है कल गरीब हो गया, कल दूसरों की गाय चराता था आज अरबों में खेलने लगा, कल वो गरीब का बेटा मजदूरी करने वाले का बेटा था आज दिल्ली में 10 मकान खरीद लिया, और जो दिल्ली का बादशाह था उसका बेटा रेडी चला रहा है। ये दुनिया कहते ही उसे है कि जहां कोई चीज एक हालत पर नहीं रहती है, न रात एक हालत पे रहती है, न दिन एक हालत पे रहता है। यही बात मैंने आज से 2 साल पहले पटना की एक जामा मस्जिद में खिताब करते हुए जुमा के दिन मैंने कहा था, एक इंजीनियर, एक डॉक्टर, एक प्रोफेसर, एक आम मुसलमान, तुम जो थोड़ी सी मुसीबत पाने के बाद घबरा जाते हो कि अब आगे क्या होगा, इस्लाम का क्या होगा, मुसलमानों का क्या होगा, एनआरसी का दौर है, अब आगे क्या होगा, डिटेंशन कैंप में डाल दिया तो क्या होगा, ये मौत के बारे में तुम सोचते नहीं, आखिरत के बारे में सोचते नहीं, सिर्फ पॉलिटिकल बातों के बारे में सोचते हो और नर्वस हो जाते हो। तुम क्यों नहीं सोचता, इसी पटना में बारिश हुई थी और एक मंत्री अपने घर से निकलने के लिए कश्ती का सहारा लिया था। मैंने कहा था पटना के बारे में सारा हिंदुस्तान जान गया कि पटना में मंत्री के घर से घर के आगे कश्ती लगी हुई थी, राजधानी में कश्ती लगी हुई है, लोग अपने घर से बाहर निकल रहे हैं, सड़कों पे पानी है, पूरा पटना पानी में डूबा था आज से 3 साल पहले। मैंने कहा था कि पटना वालों, क्या आज वो पानी है, क्या आज वो कश्ती है? मैं पानी आया चला गया, तूफान आया चला गया, आंधी आई चली गई, किसी चीज को एक हालत पे करार नहीं है। अभी चेन्नई का एयरपोर्ट पानी से भरा हुआ है, इतनी जबरदस्त बारिश हुई है कल कि पूरा शहर चेन्नई जो हिंदुस्तान का 4 महानगर है, कलकत्ता, बंबई, दिल्ली, चेन्नई, जिसको आप पहले मद्रास कहते हैं, ये मद्रास से चेन्नई आज पानी में डूबा हुआ। जहां मैं 2 साल रहा, समंदर के किनारे वो शहर है,
وہ ایئرپورٹ سے کئی بار میرا سفر ہوا. آج جب ایئرپورٹ کی تصویر دیکھی ایسا لگتا ہے کہ ندی میں ایئرپورٹ تبدیل ہو گیا ہو. اسی سمندری طوفان کی ایک جھلک ہے جو ابھی ایک جھونکا آیا اور چلا گیا, اور وہ اسی طوفان کا اثر ہے کہ سارے ہندوستان میں بدلیاں ہیں اور سردی تھوڑی سی پڑنے والی ہے. تو میں نے کہا تھا یہ طوفان رہا پٹنا والوں, یہ کشتی رہی گی تو دنیا کی کوئی چیز ایک حالت پہ رہنے والی نہیں ہے. طوفان آتا ہے چلا جاتا ہے, آندھی آتی ہے چلی جاتی ہے, غریبی آتی ہے چلی جاتی ہے, پانی بھرتا ہے چلا جاتا ہے. تو کیا سمجھ لیا یہ دن ہمیشہ رہیں گے ہندوستان کے کہ ہم گالیاں سنیں اور ہمیں قتل کی دھمکی دیے جائیں؟ نہیں ہوگا. نہ یہ رہے گا, نہ اس کا چیلا چپیٹا رہے گا, نہ اس کی بدزبانی رہے گی, کچھ نہیں رہے گا مگر اسلام رہے گا, قرآن رہے گا, اذان رہے گی, مسجد رہے گی, ذکر رہے گا, تقریر رہے گی, سجدہ رہے گا, نماز رہے گی, مدرسہ رہے گا, خانقاہ رہے گی, کوئی گل باقی رہے گا نہیں, چمن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. لبیک لبیک یا رسول اللہ, لبیک لبیک صرف صبر لبیک یا رسول اللہ. مسلمان صبر کرو اور یہ جانو کہ ہمیں کسی بھی کریٹیکل کنڈیشن میں رہنے کا طریقہ مصطفیٰ نے کیا بتایا ہے. چاہے حالات جتنے بھی خراب ہو جائیں, ان خراب حالتوں میں حضور نے مجھے کیا راستہ دکھلایا ہے. حضور سے ہٹ کے جیو گے تو حالات خراب ہوئے مر جاؤ گے. پیسہ رہے گا تو اجمیر اور بغداد سمجھ میں آئے گا, پیسہ رہے گا تو فاتحہ اور لنگر غوثیہ سمجھ میں آئے گا, اور جہاں پیسہ ختم ہوا غوث و خواجہ سب کی عظمت و عزت کا منکر ہو جاؤ گے. پیسہ رہا تو مسجد, نہیں پیسہ رہا تو مسجد کو چھوڑ دیا, یا غریبی رہی تو مسجد, اور جہاں مالداری آ گئی تو مسجد چھوڑ دیا. کچھ لوگ وہ ہیں جو غریبی میں مسجد پکڑتے ہیں اور جہاں مالدار ہوا مسجد چھوڑ دیا, اور کچھ لوگ وہ ہیں جو مالداری میں مسجد پکڑتے ہیں اور جہاں غریب ہوا مسجد چھوڑ دیا. یہ کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں. حضور نے سچ کہا تھا, کچھ لوگ ہیں غریب ہیں تو مومن ہیں, اور جب ہم مالدار ہوئے تو کافر ہو جائے گا, اور کچھ لوگ ہیں کہ وہ مالدار ہیں تو مومن ہیں, اور غریب ہوئے تو وہ کافر ہو جائیں گے. What will happen tomorrow, کل کیا ہوگا کوئی نہیں جانتا ہے. کل کس کی سوچ بدلے گی, کس کی سوچ ٹیڑھی ہوگی. کل تکبیر کے وقت میں کھڑا بیٹھنے والا آج دوسروں کا بازو پکڑ کے کھڑا کر رہا ہے. کل میلاد پڑھنے والا آج میلاد کو شرک کہہ رہا ہے. کل فاتحہ درود پڑھنے والا فاتحہ درود کو غریبوں, دقیانوسیوں اور غریبوں کی کہانی کہہ رہا ہے. قبر پوجوا کے نام سے اس کو منسوب کیا جا رہا ہے. اور جو کل زبردست مخالف تھا اہل سنت و جماعت کا, آج وہ ٹناٹن بریلوی بن رہا ہے, وہ ٹناٹن سنی بن رہا ہے. کل جو مشرک تھا آج مومن بن گیا, اور مومن دنیا کی لالچ میں پڑ کے کافروں کے ساتھ اسی رنگ میں رنگ گیا. ایک چیز ایک حالت میں کوئی تو رہتا ہی نہیں ہے. اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں کہ آج آدمی کی سوچ کا بدل جانا, یہ تو ابھی مومن ہے, ممکن ہے کہ 2 گھنٹے کے بعد کافر ہو جائے, ممکن ہے کہ 10 دن کے بعد کافر ہو جائے. بیٹا مومن تھا, علی گڑھ پڑھنے گیا, وہاں دوسروں کے سمپرک میں آیا وہابی ہو گیا, دوسروں کے سمپرک میں بریٹین میں آیا کرسچن ہو گیا, یہودی کے سمپرک میں آیا اسرائیل میں یہودی ہو گیا. اس لیے دولت مند بننا کمال نہیں, اپنے ایمان کی سرکشا کرنا کمال ہے. اسی لیے ہر باپ پر لازم ہے کہ اپنے بچوں کو زمین اور مکان دینے سے پہلے اس کا ایمان مضبوط کر دیا جائے, اس کی گھٹی گھٹی میں اسلام پلا دیا جائے, تاکہ 1000 غریبی آئے پھر بھی اسلام کو کوئی خطرہ نہ ہو, چاہے 1000 اربوں میں کھیلے تو بھی اسلام کو کوئی خطرہ نہ ہو. اس لیے مصطفیٰ نے ہمیشہ ہر موقع پہ اللہ سے کرنے کی ہدایت دی. شادی کے موقع پر جو خطبہ مصطفیٰ نے پڑھا, اس خطبے میں 3 آیات خوف کی تلاوت مصطفیٰ نے کی.